नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जिन्नात के हवाले से हमने एक पहले वीडियो अपलोड की है कि जिन्नात कैसे हमला करते हैं और क्यों हमला करते हैं। आज की जो वीडियो है कि उसका उन्वान है जिन्नात हाज़िर करने का तरीका। जिन्नात जब इंसान के जिस्म में दाखिल हो जाते हैं तो फिर जब उसको तरह तरह की तकालीफ देते हैं, उसको कैसे हाज़िर किया जाए और उनसे कैसे अहदो पैमान करके उनको कैसे टाला जाए और किस तरह बंदे को महफूज किया जाए, आज की वीडियो का उन्वान है। दोस्तों, जिन्नात मैंने पहले एक वीडियो में बताया था कि जिन्नात लगने की कुछ वजूहात हैं और वो वजूहात हमने ज़िक्र भी की थी। तो जब इंसान के मसाम के रास्तों से इंसान के जिस्म में दाखिल हो जाते हैं, चाहे वो जादू के ज़रिए आए हों, चाहे वो इंतकाम की वजह से आए हों, चाहे वो कि आपके वैसे मुसल्लत हो गए हैं, जिस सूरत में भी इंसान के जिस्म में वो मुसल्लत होते हैं, तो फिर उसका इलाज ये होता है कि उनसे अहदो पैमान किया जाए, उनसे बातचीत की जाए और फिर उनको कैल करके उनको यहाँ से टाला जाए। लेकिन ये ऐसे नहीं होता कि कोई भी बंदा उठकर उनसे बातें कर ले, नहीं, बल्कि उनको पहले मुतमईन करना पड़ता है। उसके लिए मैं आपको अमल बताने चला हूँ। जब ये आप अमल कर लेंगे, इस अमल की बदौलत आपको बहुत सारे फ़ायदे हासिल होंगे। एक फ़ायदा ये होगा उनमें से कि जिन्नात जब हाज़िर होंगे तो वो आपके ताबे होकर हाज़िर होंगे। ताबे होने का मतलब ये नहीं है कि वो हमेशा के लिए ही आपके ताबे हो जाएंगे, नहीं, बल्कि उस वक्त जब हाज़िर होंगे तो उनके ऊपर आपका रौब बढ़ा हुआ होगा, आपसे डर रहे होंगे। तो जब आपका रौब उनके ऊपर पड़ेगा, आपसे वो डर रहे होंगे, तो आपकी बात को अच्छे तरीके से वो लेंगे। दूसरा फ़ायदा इसका ये होता है कि मरीज़ को पढ़ाई की वजह से दम भी हो रहा होता है, हसार भी हो रही होती है। यानी आप चाहते हैं कि जिन्नात का मरीज़ सेट भी हो जाए और जिन्नात भी चले जाए, तो इस दम की बरकत से ये दोनों फ़ायदे हासिल होंगे। तो और इससे ये फ़ायदा एक और भी हासिल होगा, और वो फ़ायदा ये है कि आपकी पढ़ाई की वजह से आइंदा के लिए आप जब अमल करेंगे, आइंदा के लिए जब किसी जिन्नात को हाज़िर करेंगे, तो आपके लिए हमेशा हर आने वाला अमल जो होगा वो कदरे आसान होता जाएगा। आपके लिए किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं होगी, मुश्किल नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी। तो इस अमल के से आपको एक ये फ़ायदे जहाँ हासिल हो रहे होंगे, उसमें नित नए तरीके भी आपको मिलते जाएंगे, जिन तरीक़ों के ज़रिए आप जिन्नात को हाज़िर कर सकेंगे। अच्छा, बाज़ लोग ये समझते हैं कि जिन्नात को हाज़िर करना ही मसले का हल होता है। यहाँ मैं ये नुक्ता क्लियर करता जाऊँ कि ज़रूरी नहीं होता कि आप जिन्नात को हाज़िर करें, उनसे बात करें, फिर उनको निकालें और ये आप कहें कि चले गए हैं, ऐसे नहीं हो सकता। उनसे निकालने के लिए भी एक प्रॉपर इलाज होता है, और उसके साथ साथ ये अगर जिन्नात चले जाते हैं तो पीछे उनके जो बाकियात होते हैं उनके लिए भी यही दम जो हम बता रहे हैं, यही दम जो है, यही वजीफ़ा जो है, उससे उनके जिस्म से जो असरात मुरतब हुए थे, जिन्नात के, शयातीन के, आसेब के, साया के, जो भी थे, तो वो उसके जिस्म से निकलना शुरू हो जाएंगे। जब जिन्नात इंसान के ऊपर यहाँ एक नुक्ते की बात है, जब इंसान के जिस्म के अंदर ये जिन्नात एक मर्तबा दाखिल हो जाते हैं, आसेब अपना असर दिखा देता है, साया उसके ऊपर मुसल्लत हो जाता है, तो उसके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के वो मादे रख देते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के वो आसेबी जरासीम रख देते हैं, जिसकी बदौलत उनके लिए आना जाना आसान हो जाता है। बल्कि इनके अंदर इतनी भी जिद्दत आ चुकी है कि वो जिस्म के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें मवाद रख कर वो दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर उसके ज़रिए भी असरात मुरतब करते रहते हैं। आपने देखा होगा कि बाज़ आमिलीन के पास जब आप इलाज के लिए जाते होंगे तो जिन्नात हाज़िर नहीं होते होंगे, घर आते होंगे तो दौरे पड़ते होंगे। तो इसकी वजह क्या होती है?
इसकी वजह यही होती है कि उन्होंने जिस्म के अंदर कुछ मवाद रखा होता है। इसको समझना आज के दौर में तो बिल्कुल मुश्किल नहीं है। पहले दौर में अगर इसके ऊपर बात की जाती तो शायद मुमकिन है, इसको समझाना या समझना बड़ा मुश्किल होता कि वो मवाद कैसे रखते हैं। आज के दौर में तो इसको इतना समझना आसान है, जैसे जिस्म के अंदर चिप वगैरह रख दी जाती है, या कमरे के अंदर, या आपने सुना होगा फलां की ऑडियो लीक हो गई, फलां की वीडियो लीक हो गई, तो वो आप चिप रख देते हैं और उसके ज़रिए घर कमरे का बंदे का डेटा ले लेते हैं। तो ठीक इसी तरह जिन्नात भी कुछ मवाद, कुछ जरासीम वगैरह रख देते हैं, आप चिप का नाम दे सकते हैं, जो भी है, तो वो जिस्म के अंदर रख कर उसके ज़रिए अपने असरात उसके ऊपर डालना उनके लिए आसान हो जाता है। सिर्फ असरात डालना नहीं आसान होता, बल्कि बाज़ दफ़ा उसको किसी जगह से रोकना, किसी जगह भेजना, कुछ उससे गलत काम करवाना, ये भी इनसे हो सकता है। जिन्नात के हवाले से और भी काफ़ी सारी हमारी वीडियोज़ आएंगे कि जिन्नात किस तरह गलत काम करवाते हैं, जादूगर इंसान को कैसे फेरता है, उसके ऊपर इंशाल्लाह हमारी वीडियोज़ आएंगी। बाकी जादू के हवाले से जो हमारी वीडियोज़ आई हुई हैं, आपने अगर अभी तक नहीं देखी तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है। जादू के ऊपर काफ़ी सारी अक़साम के ऊपर हमारी वीडियोज़ आ चुकी है, उनके अलामात और उनका इलाज भी हमने बता दिया है। तो आज की वीडियो में जो अहम पॉइंट है वो जिन्नात को हाज़िर करने का तरीका है। तो जिन्नात को हाज़िर करने का तरीका आपको बताता चलूँ, उसका आसान और बेहतरीन तरीका ये है कि मैंने जैसे कहा था कि वो मवाद अपने उसके जिस्म के अंदर रख देते हैं या ख़ुद हाज़िर होते हैं। तो उसको आप सामने बिठाएं और 33 आयात मंज़ल जो है इसको बुलंद आवाज़ में पढ़ना शुरू कर दें। 33 आयात मंज़ल आपको आसानी से कहीं से भी मिल सकती है, उर्दू बाज़ार से भी मिल सकती है, और अगर आप यहाँ से डाउनलोड करना चाहें गूगल से, यहाँ से भी आपको मिल जाएगी। उसका तलाश करना कोई मुश्किल नहीं है, आसानी से उर्दू किसी भी उर्दू बाज़ार में चले जाएं, तो किताबों वाली दुकान से, कापियों किताबों वाले से उसके पास चले जाएं, वो आपको मिल जाएगी। तो उस 33 आयात मंज़ल को आपने मरीज़ को सामने बिठा लेना है और 33 आयात मंज़ल आपने पढ़ना शुरू कर देनी है। आप जब 33 आयात मंज़ल पढ़ेंगे तो हो सकता है उसके दौरान ही हाज़िर होना शुरू हो जाए, नहीं तो उसके आखिर में ये हाज़िर हो जाते हैं। तो उसको पढ़ने का तरीका ये है, इसमें जो सूरत फातिहा है इसको भी 3 मरतबा पढ़ेंगे, आयतुल कुर्सी को भी 3 मरतबा पढ़ेंगे, और इसके अंदर आखिरी जो 4 कुल हैं उनको भी आपने 3-3 मरतबा पढ़ना है। आपने मरीज़ आपके सामने बैठा होना चाहिए। सबसे बेहतर ये है कि उसके सर के बालों को पकड़ लें, या औरत है तो उसके हाथ की छोटी उंगली को पकड़ ले और इसके ऊपर कपड़ा वगैरह लगा के इस तरह पकड़ना चाहिए। तो पकड़कर आप या पढ़ेंगे, हो सकता है उसको दौरे लगना शुरू हो जाए, इसके अंदर ये अलामात ज़हर हो सकती हैं। हो सकता है उसको काया आना शुरू हो जाए, हो सकता है वो चीखना शुरू कर दे, आवाज़ें निकालना शुरू कर दे, हो सकता है वो आपको धमकियां देने पे होता रहे। तो आपने इनमें से किसी भी सूरत में बिल्कुल नहीं घबराना, चाहे वो दौरे पड़ रहे हैं, चाहे आवाज़ें निकाल रहा है, चाहे वो कुछ भी हरकत सकनात करता है, तो आपने इनसे मरऊब नहीं होना, इनसे खौफ नहीं खाना, डरना हरगिज़ नहीं है। मैंने पिछली एक वीडियो के अंदर जिन्नात के लगने की वजूहात में से एक वजह डर भी बताई थी, वो बड़ी बेहतरीन वीडियो है, उसके अंदर काफ़ी सारी मालूमात हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देख लें, आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो जिन्नात जब आपको मरूब करना चाहते हैं और आप वाकई ही में मरूब हो जाते हैं, डर जाते हैं, खौफ खा जाते हैं, उसका नुकसान ये होता है कि वो अंदर से उनकी अनाज जागना शुरू हो जाती है और वो अपने आप को बड़ी चीज़ समझना लग जाते हैं। फिर आप उनके सामने कुछ भी नहीं होते, वो आपको हकीर समझना शुरू कर देते हैं। इसलिए आप उनसे खौफ हरगिज़ नहीं खाना, किसी भी सूरत में दौरे पड़ें, चीखें, पुकारें, कुछ भी हरकत सकनात करना शुरू कर दे। अच्छा, इनमें से 2 हरकतें जो हैं, बाज़ दफ़ा जिन्नात रोते हैं और बाज़ दफ़ा आगे से काका लगा के हंसते भी हैं। अगर रोना शुरू कर दें तो उसकी ये अलामत है कि ये जिन्नात मुसलमान हैं,
مسلمان جنات قرآن سنتے ہیں تو وہ کسی مجبوری کی وجہ سے اگر انہوں نے پکڑا ہوا ہے، کوئی انتقام ہے، کچھ بھی ہے، تو وہ قرآن کا مقابلہ کرنے کے بجائے، اس نور کا مقابلہ کرنے کے بجائے وہ رونا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس کے ذریعے آپ بات کر سکتے ہیں ان سے، عہد پیمان ان سے پوچھ لیں کہ آیا آپ نے کیوں اس کو تنگ کیا ہوا ہے، کیا وجہ ہے؟ تو اکثر طور پر وہ بتا بھی دیتے ہیں کہ انہوں نے فلاں بندے نے ان کے اوپر تعویذ کیے ہیں، جادو کیا ہے، تو ہم اس جادو میں قید ہیں، یا ہماری اولاد قید ہے، یا ہمارے بچے قید ہیں، تو اس وجہ سے ہم اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، یہاں جب وہ یہ بات کریں کہ فلاں بندے نے جادو کیا ہے، تو اس کی بات کو من و عن تسلیم نہیں کرنا، کیونکہ یہ جنات ہیں، ان کے اندر شر کا مادہ ہوتا ہے، تو یہ کرتے ایسے ہیں، ان کا مقصد لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، تو بعض دفعہ وہ ان کا مقصد یہ نہ ہو کہ وہ آپ کو لڑا رہے ہو، تو اس لیے ان کی کہی ہوئی بات کو شک کے ذہن میں بھی نہیں رکھنا، اس کو سوچنا بھی نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ آپ کو بتائیں، آپ ان سے اگر کہیں کہ فلاں نے کیے ہیں، آپ ان سے پوچھیں بھئی تعویذ کہاں پڑے ہیں، جادو کہاں پڑا ہے، جس جگہ گھر میں یا باہر کسی جگہ بتائیں تو آپ وہاں جا کر دیکھ لیں، واقعی تعویذ پڑے ہیں تو اٹھا لیں اور ان کو ایکسپوز بھی کر دیں۔ تعویذات کو کیسے ایکسپوز کرنا ہے وہ میں آخر میں بتاؤں گا، تو اس لیے ان کی باتوں کو زیادہ آپ نے دل پر نہیں رکھنا۔ جنات جب حاضر ہو جائے تو ان سے عہد پیمان آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے، ان سے آپ نے کہنا ہے کہ دیکھیں آپ یا تو مسلمان ہیں یا غیر مسلم ہیں۔ اگر غیر مسلم ہیں تو ہم آپ کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ اسلام قبول کر لیں، ان کو اسلام کی دعوت دینی چاہیے کہ آپ اسلام قبول کر لیں، کلمہ پڑھ لیں، دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہوگا کہ ہم آپ کو بھی تکلیف نہیں دیں گے۔ تو اس میں سے اکثر طور پر جنات مسلمان ہو جاتے ہیں، 90%۔ الحمدللہ ہمارے پاس جنات جو مسلمان ہوئے ان کی کافی ساری تعداد ہے، تو تحدیث بھی نعمت کے طور پر یہ عرض کر رہا ہوں۔ آپ بھی ایسے کہہ سکتے ہیں، آپ اگر کوئی ایک جن بھی مسلمان ہوتا ہے آپ کے کہنے کی وجہ سے، تو آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا، آخرت میں بھی فائدہ ہوگا، دنیا میں بھی آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے، اس لیے آپ نے اس کو مسلمان ہونے کی دعوت دینی ہے۔ دوسرا یہ ہے، آپ نے بات کرتے ہوئے اس سے پوچھنا ہے آپ خود سے آئے ہیں یا کسی نے بھیجا ہے۔ اول تو وہ کیا نہیں بتاتے، اگر بتا بھی دیں تو آپ نے من و عن میں نے جیسے عرض کیا ہے اس کی بات کو اتنا دل پہ نہیں لینا۔ آپ نے یہ دیکھنا ہے، پوچھنا ہے کہ اس کا اگر آپ کو کسی نے واقعی میں بھیجا ہے تو وہ عمل کہاں پڑا ہے، وہ ہمیں بس سمپل ہے بتا دے کہاں پڑا ہے۔ آپ جب وہ جس جگہ کا وہ بتائیں، آپ اس جگہ کی کھدائی کر لیں، زمین میں ہے، لٹکا ہوا ہے فضا میں، یعنی کسی درخت وغیرہ کے ساتھ، یا کسی جگہ دبا ہوا ہے، کسی جگہ رکھا ہوا ہے، تو آپ جا کر دیکھ لیں اور ان تعویذات کو نکال لینا ہے۔ آپ نے ان کو پڑھنا ہے، کوشش کریں اگر آپ پڑھ سکتے ہیں، اس عمل کو نہیں پڑھ سکتے، ہمارے دیے گئے نیچے واٹس ایپ نمبر ہے، ان پر رابطہ کریں، ان تصاویر بھیج دیں، ہم کوشش کریں گے آپ کی رہنمائی کریں گے، یا ساتھ میں کوئی ایسا باشرہ عالم دین موجود ہے تو اس سے آپ جو ہے رابطہ کر سکتے ہیں، رجوع کر سکتے ہیں۔ اس کو اب ایکسپوز کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ ان تعویذات کو ایکسپوز کرنے کا طریقہ وہ بڑا آسان ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے اس کو 11 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 11 مرتبہ آیت الکرسی، 11 مرتبہ آخری 4 کل جو ہیں یہ پڑھ کے آپ نے اس کو کسی جگہ نہر وغیرہ میں بہا دینا ہے۔ تو اس نیت سے پڑھنا ہے کہ ان کے جو اثرات ہیں، ان کے ذریعے جو سحری شیاطین کو ایک مدد مل رہی ہے تو ان کا راستہ رک جائے اور ان کا اثرات ختم ہو جائے۔ اب یہ چیز تو ہو گئی ختم۔ اب جنات کو جو پیچھے مدد مل رہی تھی یا پیچھے ان کا ایک اڈا قائم تھا، وہ اڈا آپ نے توڑ دیا ہے، اڑا دیا ہے۔ اب ان سے بات کرنا مزید آسان ہو جائے گا، اور اب آپ ان کو قید کرنا چاہتے ہیں، آپ ان سے وعدہ لے کر چھوڑنا چاہتے ہیں، تو آپ ان کو یہ کہہ دیں سمپلی کہ آپ دیکھیں اچھا اس کو مارنا پیٹنا نہیں ہے، یہ بھی خدا کی ایک مخلوق ہے، اس کے اوپر مار پٹائی سے یہ چیز مزید بھی آپ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتی ہے، لہٰذا آپ مار پٹائی والا معاملہ ہرگز نہ رکھیں، پیار شفقت والا معاملہ رکھیں۔ پیار شفقت کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ بزدل ہو جائیں، آپ ڈرپوک ہو جائیں، آپ خوف زدہ ہو جائیں، اس کا مطلب ہرگز یہ چیز بالکل نہیں ہے۔ آپ نے پیار اور شفقت کے ساتھ پیش آنا ہے اور ان کو بار بار یہ تنبیہ کرتے رہنا ہے کہ اگر دوبارہ آئیں گے تو ہم آپ کو اس سزا دیں گے اور سخت قسم کی سزا دیں گے، بند کر دیں گے وغیرہ وغیرہ۔
تو آپ نے جب ان سے کہنا ہے کہ اب آپ چلے جاؤ، جب وہ نکلیں گے اس کے جسم سے تو اس کے جسم ڈھیل ایسے انگڑائی لینا شروع کر دے گا اور یک دم یا فوراً اس کو غشی ستاری ہوگی، سو جائے گا، یا انگڑائی لے کر اس کا جسم ایک جھٹکا لگے گا اور فوراً جسم سے نکل جائیں گے، یا سو جائے گا اور 1 منٹ بلکہ اس سے بھی کم بعض دفعہ ہو سکتا ہے کہ وہ فوراً ٹھیک ہو جائے گا، سوتے ہوئے اٹھے گا تو اس کو کچھ بھی پتہ نہیں ہوگا پچھلے معاملات کا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہی 33 آیات منزل جو ہے پڑھ کے، ایک مرتبہ پڑھ کر اس کے دائیں کان میں پھونک مارنی ہے، دوسری مرتبہ یہی منزل پڑھ کے اس کے بائیں کان میں پھونک مارنی ہے، تیسری مرتبہ اس کے سامنے پھونک مارنی ہے۔ پانی پہ دم کر کے یہی 33 آیات منزل جو ہے اس کو دے دیں، تیل کے اوپر بھی دم کر کے دے دیں، پانی کی مالش کریں، لیکن یاد رکھیے گا جب تیل کے اوپر دم کریں گے تو آخری جو معوذات ہیں، یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اس کو 11 مرتبہ، دونوں کو 11 مرتبہ تیل کے اوپر دم کر لینا ہے، اس کی مالش کرنی ہے۔ اچھا، اس کا ایک نشانی یہ بھی ہوگی کہ جب آپ تیل کی مالش کریں گے، جو بھی جنات والا مریض ہے وہ تیل کی جب مالش کرے گا تو اگلے دن یا رات میں ہی یا تھوڑی دیر میں، گھنٹے ڈیڑھ میں، اس کو یوں محسوس ہوگا جیسے جسم اس کا تھکا ہوا ہے، بھاری ہوا ہے، بہت زیادہ بوجھ اٹھا کر جیسے انسان کا جسم تھکا ہارا ہوتا ہے، تھکاوٹ ہوتی ہے بہت شدید قسم کی، تو اس کو بھی اس طرح محسوس ہوگا کہ میرے اوپر کوئی اس طرح کے منو قسم کا بوجھ پڑا رہا، اب بوجھ ختم ہو گیا ہے اور اب میرا جسم آزاد ہو رہا ہے، اب تھکاوٹ باقی ہے۔ تو اس کے لیے ہمارے تو کچھ اعمال ہوتے ہیں، کچھ تعویذات ہوتے ہیں، وہ استعمال کرواتے ہیں۔ ظاہر ہے آپ کے پاس تعویذ وغیرہ نہیں ہوں گے تو اس صورت میں آپ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالی اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم ومن يدع مع الله الها آخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربه انه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یہ 33 آیات منزل کے اندر بھی آتا ہے اور بہت آسان ہے، اس کے بہت زیادہ فوائد ہے۔ اس کو آپ نے کان کے اوپر پھونک مارنی ہے، فوراً اس کا جسم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا اور جسم کے اندر جو اثرات مرتب ہو رہے تھے وہ فوراً ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ تھا جنات کو حاضر کرنے کا طریقہ، جنات کو بھگانے کا طریقہ اور جنات کا علاج اس کے اندر تھا۔ اب باقی انشاءاللہ ہماری ویڈیوز اسی ٹاپک کے اوپر بھی آئیں گی، جادو کے اوپر بھی ہماری آئیں گی انشاءاللہ۔ وہ آپ ہماری ویڈیوز جو ہے اگلا پچھلی نہیں دیکھی تو وہ ویڈیو بھی ضرور دیکھ لیں، اور آنے والی ویڈیوز جو ہیں ان کو بھی ضرور ملاحظہ فرما لیا کریں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں گی انشاءاللہ۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔